अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, इस्लामिक ट्रेजर में आपका खैर मुकद्दम है। एक दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को बुलाया और कहा, ए फ़ातिमा, इस मदीने में एक लकड़हारे की बीवी रहती है जो ऐसा अमल करती है जिसकी वजह से वो तुमसे पहले जन्नत में दाखिल हो जाएगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने ये सुनकर कहा, अब्बा जान, ये कैसे मुमकिन है? मैं तो जन्नत की तमाम औरतों की सरदार हूँ, कोई और औरत मुझसे पहले जन्नत में कैसे जा सकती है? तमाम को जन्नत में पहले दाखिल होने की आरजू होती है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, अब्बा जान, बराए करम मुझसे उस लकड़हारे की बीवी का पता बताएं ताकि मैं जाकर देख सकूं कि वो कौन सा अमल करती है जिसकी वजह से वो मुझसे पहले जन्नत में जाएगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा, आज तुम घर वापस जाओ, कुछ दिनों बाद मैं तुम्हें उस लकड़हारे की बीवी का पता दे दूंगा। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा घर वापस आ गई। कुछ दिनों बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बीमार हो गई। एक तो वो बीमार थी और दूसरी तरफ लगातार 3 दिनों से उनके घर में कोई खाना नहीं था, न खाना मिल रहा था और बीमारी की वजह से हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत कमज़ोर हो गई थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास उस समय पैसे नहीं थे कि वो खाना खरीद सके। 3 दिन गुजर जाने के बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को एक कपड़ा दिया और कहा, ऐ मेरे प्यारे शौहर, आपको शायद याद होगा कि हमारे निकाह के वक्त मेरे वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये कपड़ा मुझे तोहफे के तौर पर दिया था। ये बहुत बरकत वाला कपड़ा है। मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं इसे बेचूं, लेकिन क्योंकि हमारे घर में 3 दिन से खाना नहीं है, इसलिए मैं आपको ये बरकत वाला कपड़ा दे रही हूँ। आप इसे बाजार में बेचकर उसकी कीमत से कुछ खाना खरीद लाओ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस कपड़े को बेचने के लिए बाजार की तरफ रवाना हुई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाजार पहुंची और कई खरीदारों को ये कपड़ा दिखाया, लेकिन कपड़ा बहुत पुराना होने की वजह से कोई भी इसे खरीदने नहीं आ रहा था। इस वजह से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत परेशान हो गए और फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ रब, ये कपड़ा बहुत पुराना है और इसे खरीदने के लिए कोई खरीदार नहीं मिल रहा है। आज 3 दिन हो गए हैं और नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हसन व हुसैन बिना खाए हैं। ऐ रब, अगर आज मैं ये कपड़ा बेचकर इसके बदले खाना नहीं ला सका तो वो आज भी भूखे रह जाएंगे। आप इस कपड़े को खरीदने के लिए कोई खरीदार भेज दें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दुआ के बाद एक खरीदार आया और उसने पूछा, क्या तुम ये कपड़ा बेचना चाहते हो? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ, मैं ये कपड़ा बेचने के लिए ही बाजार आया हूँ। फिर खरीदार ने पूछा, तुम इसे कितने में बेचोगे? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जानते थे कि ये कपड़ा बहुत पुराना है और इसकी कीमत कम होगी, इसलिए उन्होंने कोई कीमत नहीं मांगी और कहा, जनाब, आप जो मर्जी कीमत दे दें, मैं खुद इसकी कोई कीमत नहीं मांग रहा हूँ। फिर खरीदार ने कहा, मैं इस कपड़े को 6 दिरहम में खरीदना चाहता हूँ, क्या आप इसे बेचने के लिए राजी हैं? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुशी से राजी हो गए। जनाब, आप 6 दिरहम में इस कपड़े को खरीद सकते हैं। इसके बाद खरीदार ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को 6 दिरहम दिए और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से उसे वो कपड़ा दे दिया। इधर अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुछ फरिश्ते दूसरे फरिश्तों से कह रहे थे, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा बहुत ज़्यादा सदका देने वाले हैं। हर हालत में, चाहे खुशी हो या परेशान हो, सदका करते रहते हैं। ये सुनकर दूसरे फरिश्ते ने कहा, ये सही है कि अल्लाह के नबी सहाबा सदका करते हैं, लेकिन वो हर हालत में सदका नहीं करते। वो तब सदका करते हैं जब उनके पास कुछ होता है और अगर उन्हें खुद उस चीज़ की ज़रूरत हो तो वो उसे सदका नहीं करते। फरिश्तों के इस बहस को हल करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, ऐ मेरे फरिश्तों, आपस में बहस ना करो। इसके लिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास जाओ। उसने 6 दिरहम में एक कपड़ा बेचा है और उन 6 दिरहम की उसे बहुत ज़रूरत है। तुम अली से जाकर वही 6 दिरहम मांगो और देखो क्या वो तुम्हें देता है या नहीं।
اللہ رب العالمین کے حکم کے بعد ایک فرشتہ فقیر کے بھیس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 6 درہم سے کھانا خریدنے جا رہے تھے کہ وہ فقیر ان کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے بندے، میں کئی دنوں سے بھوکا ہوں، لمبے سمے سے بھوکا رہنے کی وجہ سے میرے شریر میں چلنے کی طاقت نہیں بچی ہے۔ میں اللہ کے واسطے تم سے گزارش کرتا ہوں، اگر تمہارے پاس کچھ پیسہ ہو تو مجھے دے دو تاکہ میں اس سے کھانا خرید کر اپنی بھوک مٹا سکوں۔ فقیر کی اس دعا کو سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا، اللہ، آج 3 دن سے میری بیوی اور میرے بچے بھوکے ہیں۔ 3 دن بعد میری بیوی فاطمہ نے مجھے ایک کپڑا دیا تھا تاکہ اسے بیچ کر میں ان کے لیے کھانا خرید کر لاؤں، لیکن اب اللہ کا ایک بے بس بندہ مجھ سے بھیک مانگ رہا ہے۔ اب میں کیا کروں؟ کیا میں اپنی بیوی اور بچوں کے لیے کھانا خریدوں یا اس فقیر کو دوں؟ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا، اللہ میرا سب سے اچھا حافظ ہے، میں اس فقیر کو 6 درہم صدقے دے دیتا ہوں اور اللہ رب العزت میرے لیے بہتر انتظام کریں گے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ 6 درہم فقیر کو دے دیے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت فکر مند اور پریشان دل کے ساتھ آگے بڑھنے لگے۔ اتنے میں ایک شخص ان کے سامنے آیا جو ایک لال گھوڑا لے کر آیا تھا۔ اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، اے شیر خدا علی، کیا آپ مجھ سے یہ حلال گھوڑا خریدنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں یہ گھوڑا آپ سے کیسے خریدوں گا؟ آپ اسے لے کر ویاپار کریں۔ اور جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ چونکہ وہ مجھے ادھار میں یہ گھوڑا بیچ رہا ہے تو اسے لینے سے کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، آپ اس گھوڑے کی قیمت کتنی مانگ رہے ہیں؟ اس شخص نے کہا، میں یہاں گھوڑا آپ کو 100 درہم میں بیچ رہا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہاں، گھوڑا 100 درہم کے بدلے خرید لیا۔ پھر وہاں سے اس گھوڑے کو بیچنے کے لیے بازار میں لے گئے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار پہنچے تو ایک شخص ان کے پاس آیا اور ان سے پوچھا، اے شیر خدا علی، کیا آپ یہ گھوڑا بیچنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بھائی، میں تو یہ گھوڑا بیچنے کے لیے ہی بازار لایا ہوں۔ اس شخص نے پوچھا، آپ اسے کتنے درہم میں بیچیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنا قیمت لگائے کہا، آپ اسے کتنے درہم میں خریدنا چاہتے ہیں؟ اس شخص نے کہا، میں اسے 160 درہم میں خریدنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا، میں نے یہ گھوڑا 100 درہم میں خریدا ہے اور وہاں مجھے 160 درہم دے رہے ہیں، تو اس سے مجھے 60 درہم کا منافع ہوگا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بھائی، میں نے یہاں گھوڑا تمہیں 160 درہم کے بدلے بیچ دیا۔ اس شخص نے 160 درہم دے کر وہاں سے گھوڑا لے کر چلا گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 60 درہم بچ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 درہم اللہ کی راہ میں صدقے کیے تھے۔ اللہ رب العزت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے صدقے کے بدلے 10 گنا بڑھا کر 60 درہم واپس دے دیے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان 60 درہم سے بہت سارا خرید کر کھانا خریدا اور گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ جب وہ بہت سارا کھانا لے کر گھر کی طرف پہنچے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا، اے علی، میں نے تو تمہیں جو کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا اس کی قیمت سے تو اتنا سارا کھانا خریدنا ممکن نہیں ہے، پھر تم نے اتنا سارا کھانا خریدنے کے لیے پیسہ کہاں سے پایا؟ پہلے مجھے یہ بات بتاؤ، پھر تم گھر کے اندر آ سکتے ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، فاطمہ، تم اچھی طرح جانتی ہو کہ تمہارا شوہر حضرت علی کبھی بھی کسی غلط طریقے سے پیسے نہیں کمائے گا۔ میں نے جو پیسہ کمایا ہے وہ پورے طور پر جائز طریقے سے کمایا ہے، اس میں تمہیں شک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان باتوں کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ اس واقعے کے کچھ دن بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے دربار میں بلایا، پھر فرمایا، اے فاطمہ، کیا تمہیں یاد ہے کہ میں نے کچھ دن پہلے تم سے کہا تھا ایک لکڑہارے کی بیوی تم سے پہلے جنت میں جائے گی؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ابا جان، مجھے یہ بات ضرور یاد ہے، میں اس لکڑہارے کی بیوی سے ملنے کی خواہش رکھتی ہوں، اب مجھے اس کا پتہ بتا دیں تاکہ میں جا کر دیکھ سکوں کہ وہ ایسا کون سا عمل کرتی ہے جس کی وجہ سے وہ مجھ سے پہلے جنت میں داخل ہو جائے گی۔ تب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، وہ لکڑہارے اور اس کی بیوی ایک سنسان جنگل میں رہتے ہیں، تم وہاں جا کر ان سے مل سکتی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے لکڑہارے کی بیوی کا پتہ ملنے کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات کے لیے روانہ ہو گئی۔ جب وہاں لکڑہارے کے گھر پہنچی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سلام کیا اور کہا، کیا گھر میں کوئی ہے؟ میں نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ ہوں، کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟
अंदर से आवाज आई, मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरे घर में नबी की बेटी आई है। आप बताएं कि आप मेरे घर आने की क्या वजह बताती हैं। तब हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा, मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, बराए करम आप मुझे अंदर आने दें। लकड़हारे की बीवी ने कहा, ए अल्लाह के नबी की बेटी, आप तो जन्नत की सरदार हैं, आपसे मिलने की मेरी गहरी ख्वाहिश है, लेकिन फिर भी मैं आपको घर में आने की इजाज़त नहीं दे सकती, क्योंकि ये मेरे शौहर का घर है और मैं अपने शौहर से इजाज़त के बिना किसी को भी घर में आने की इजाज़त नहीं दे सकती। आप कल आइए, मैं अपने शौहर से आपके बारे में इजाज़त ले लूँगी। अगर वो इजाज़त दे तो मैं आपको अंदर आने की इजाज़त दे सकूँगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये सुनकर वापस घर लौट आईं। अगले दिन जब बाहर लकड़हारे की बीवी से मुलाकात के लिए घर से निकली तो हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उन्हें गले लगाते हुए कहा, अम्मा जान, आप कल कहाँ गई थी? मैं आपको नहीं ढूंढ सका। अम्मा जान, जहाँ आप जा रही हैं मुझे भी अपने साथ ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने बड़े बेटे हज़रत हसन को साथ ले लिया और लकड़हारे की बीवी के घर पहुंच गई। फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने सलाम दिया और कहा, क्या घर में कोई है? मैं नबी की बेटी फ़ातिमा हूँ और मेरे साथ मेरा बेटा हसन है, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? अंदर से लकड़हारे की बीवी ने आवाज़ दी, ए नबी की बेटी फ़ातिमा, आपसे मिलने की मेरी ख्वाहिश है। मैंने कल अपने शौहर से आपके बारे में इजाज़त ली थी, लेकिन आपने जो बड़ा बेटा हसन को लाया है उसके बारे में मैंने अपने शौहर से इजाज़त नहीं ली, इसलिए मैं आपको तो अंदर आने की इजाज़त दे सकती हूँ, लेकिन आपके बेटे हसन को नहीं दे सकती। आप कल आइए, मैं अपने शौहर से हसन के बारे में इजाज़त लेकर रखूंगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने यहाँ सुनकर दोबारा वापस घर लौट गई। अगले दिन जो लकड़हारे की बीवी से मिलने के लिए फिर से निकली तो उनके छोटे बेटे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उन्हें गले लगाते हुए कहा, अम्मा जान, आप 2 दिन से कहाँ जा रही हैं? मैं आपको नहीं ढूंढ पा रहा हूँ, आज आप मुझे भी साथ ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फिर अपने दोनों बेटों हज़रत हसन और हज़रत हुसैन को अपने साथ लेकर दोबारा लकड़हारे के घर की तरफ रवाना हो गई। बाहर से उन्होंने सलाम किया और कहा, घर में कोई है? मैं नबी की बेटी फ़ातिमा हूँ और मेरे साथ मेरे दोनों बेटे हसन और हुसैन हैं। अंदर से लकड़हारे की बीवी ने आवाज़ दी, ए नबी की बेटी फ़ातिमा, आपसे मिलने की मेरी ख्वाहिश है। कल मैंने आपके और आपके बड़े बेटे हसन के बारे में अपने शौहर से इजाज़त ली थी, लेकिन आपके छोटे बेटे हुसैन के बारे में मैंने कोई इजाज़त नहीं ली। बराए करम आज भी आप वापस लौट जाएं और कल आइए, मैं अपने शौहर से आप तीनों के बारे में इजाज़त ले लूँगी। लकड़हारे की बीवी की बात सुनकर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दोबारा घर वापस लौट आई। अगले दिन हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फिर से लकड़हारे की बीवी के घर आई और उस बार लकड़हारे की बीवी ने उन्हें घर में दाखिल होने की इजाज़त दे दी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब घर में दाखिल हुई तो देखा कि लकड़हारे की बीवी बैठी हुई है और उसके पास एक लकड़ी, एक मोटी रस्सी और एक पानी का बर्तन रखा हुआ है। ये देखकर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने पूछा, आप इन चीज़ों के साथ क्यों बैठी हैं? लकड़हारे की बीवी ने कहा, पूरे दिन की मेहनत के बाद जब मेरा शौहर घर आएगा तो शायद उसे वज़ू करने की ज़रूरत हो या पानी पीने की ज़रूरत हो, तो मैं नहीं चाहती कि वो थका हारा हो और उसे पानी के लिए कोई मेहनत करनी पड़े, इसलिए जैसे ही उसे पानी की ज़रूरत होगी मैं फ़ौरन पानी पहुंचाना चाहती हूँ, इसलिए पानी लेकर बैठी हूँ। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फिर पूछा, ए बहन, तो यहाँ लकड़ी क्यों साथ रखी है और ये रस्सी की ज़रूरत क्यों है? लकड़हारे की बीवी ने कहा, अगर मेरे शौहर किसी वजह से मुझसे नाराज़ हो जाए और मुझे सज़ा देने का इरादा करे तो उन्हें एक लकड़ी की ज़रूरत होगी और वो मुझे बांधने के लिए रस्सी की ज़रूरत पड़ेगी। मैं नहीं चाहती कि ये चीज़ें ढूंढने में मेरे शौहर को कोई मुश्किल पेश आए, इसलिए मैंने ये सब चीज़ें अपने सामने रखी ताकि जब वो मुझसे सज़ा की इच्छा करें तो ये चीज़ें उनके सामने मौजूद हों। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा लकड़हारे की उस बीवी, उस भरपूर कुर्बानी के अंदाज से बहुत प्रभावित हो गई। फिर उन्होंने उसके बारे में कुछ नहीं कहा और वापस नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास लौट आई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से पूछा, फ़ातिमा, क्या तुम उस लकड़हारे की बीवी से मिली हो? हज़रत फ़ातिमा ने कहा, जी हाँ अब्बा जान, मैं उससे मिली हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुमने क्या देखा? हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, वो औरत बहुत ही वफादार और अपने शौहर की खिदमत गुजार है। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा, तुम्हारे लिए इससे सीखने के लिए बहुत कुछ है। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फिर कहा, अब्बा जान, मैं इससे क्या सीख सकती हूँ?
اور وہاں کس طرح مجھ سے پہلے جنت میں جائے گی؟ برحق اس بارے میں مجھے سمجھائیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ سنو، کچھ دن پہلے تم نے اپنے شوہر علی کو ایک پرانا کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا۔ حضرت علی نے اس کپڑے کو بیچ کر تمہارے لیے بہت سارا کھانا لایا تھا، لیکن تم نے شک کیا کہ حضرت علی نے یہ سب چیزیں جائز طریقے سے کمائی ہے یا نہیں، اس لیے تم نے اپنے شوہر کو گھر میں اندر نہیں آنے دیا اور الگ الگ سوال پوچھ کر انہیں تکلیف دی، حالانکہ تم جانتی ہو کہ تمہارا شوہر حضرت علی کبھی بھی ناجائز طریقے سے کمائی نہیں کرتا۔ اے فاطمہ، جب تم نے علی کو وہ کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا تو حضرت علی اس کے لیے کوئی خریدار نہیں ڈھونڈ پا رہے تھے، پھر اللہ رب العزت نے اپنے فرشتے جبرائیل کو بھیجا تاکہ وہ اس کپڑے کو خریدے۔ اللہ کے فرشتے جبرائیل نے وہ کپڑا علی سے 6 درہم کے بدلے خریدا۔ پھر ایک فرشتہ حضرت علی کے پاس آیا اور ان 6 درہم کی بھیک مانگی۔ حضرت علی نے وہ 6 درہم اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ پھر حضرت علی نے دل پریشان ہو کر گھر واپس جا رہے تھے تو فرشتہ میکائیل نے انہیں ایک لال گھوڑا 100 درہم کے بدلے قرض پر بیچنے کے لیے دیا۔ حضرت علی وہ گھوڑا لے کر بازار میں گئے اور فرشتہ اسرائیل علیہ السلام حضرت علی سے وہ گھوڑا 160 درہم کے بدلے خرید لیا۔ اللہ رب العزت نے 6 درہم کے بدلے حضرت علی کو 10 گنا بڑھا کر 60 درہم دیے، اور انہی پیسوں سے حضرت علی نے تمہارے لیے بہت سارا کھانا خریدا تھا۔ فاطمہ سنو، جس کپڑے کو حضرت علی نے بیچا تھا اللہ رب العزت نے اس کپڑے کو جنت میں محفوظ کر دیا ہے، اور جس گھوڑے سے حضرت علی نے تجارت کی تھی وہ گھوڑا بھی اللہ رب العزت نے جنت میں محفوظ کر دیا ہے۔ قیامت کے دن جب تم جنت میں داخل ہوگی تو تم اس گھوڑے پر سوار ہوگی، اور وہ کپڑا گھوڑے کی لگام ہوگا، اور وہ لگام پکڑ کر وہی لکڑہارے کی بیوی ہوگی۔ لگام پکڑ کر وہ تمہارے سے پہلے جنت میں داخل ہوگی اور تم اس کے بعد جنت میں داخل ہوگی۔ لکڑہارے کی بیوی کی غیر معمولی شوہر کی محبت کی وجہ سے ہی عزت ملی ہے۔ یہ واقعہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے حساب قربانیوں اور اللہ کی راہ میں دی جانے والی محبت کی نشاندہی کرتا ہے۔ اس میں ہمیں صبر، قربانی اور اللہ کے راستے میں ہر حال میں دین کی تعلیم ملتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ کی راہ میں قربانی دینا اور اس کے بدلے اللہ کی طرف سے ملنے والے انعامات ایک عظیم سبق ہے کہ اللہ کی رضا کی خاطر قربانی اور سچائی میں ایمان ہی اصل کامیابی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ سوال اور اس کا جواب اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اللہ کے راستے میں کسی بھی قربانی کو معمولی نہ سمجھا جائے، بلکہ اس کے پیچھے اللہ کی رضا کا جذبہ ہونا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لکڑہارے کی بیوی جو اپنے شوہر کے لیے ہمت اور فرما برداری کی مثال ہے، وہ بھی ایک سبق ہے کہ ایک بیوی کا فرض ہے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت اور اس کی رضا کے لیے ہمیشہ تیار رہے۔ یہ واقعہ ہمیں اپنی زندگیوں میں اللہ کی رضا کی تلاش میں صبر، قربانی اور وفاداری کی اہمیت سکھاتا ہے۔ پیارے دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے اہم موضوعات پر اگلے سبق کے لیے اگر آپ چاہیں تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ انشاءاللہ جلد ہی اس ویڈیو کے اگلے حصے کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گی۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔